मसीह यस्सु में आप सबको मोहब्बत भरा सलाम। क्या आप अपने घर के हालात की वजह से अंदर ही अंदर परेशान हैं? घर में सुकून नहीं, कभी माली परेशानी, कभी रोज़गार की फ़िक्र, कभी अखराजात पूरे ना होने का बोझ और कभी अपने ही लोगों के साथ नाराज़गी या गलतफहमियाँ और कभी दुख और कभी बीमारियाँ। क्या आप चाहते हैं कि आपका घर दोबारा खुशियों, मोहब्बत और सुकून से भर जाए, लेकिन समझ नहीं आता कि हालात कैसे बदलेंगे? तो आज की ये दुआ खास आपके घर और आपके ख़ानदान के लिए है। इसलिए अभी ये दुआ छोड़ कर ना जाएं। दुश्मन अबलीस नहीं चाहता कि आपके घर में खुशी, मोहब्बत और सुकून हो, लेकिन हमारा भरोसा खुदावंद यस्सु पर है। अपने घर को अपने दिल में सामने लाएं और ईमान के साथ हमारे साथ दुआ करें कि जहाँ परेशानी है वहाँ सुकून आए, जहाँ कमी है वहाँ बरकत आए और जहाँ फासले हैं वहाँ दिल करीब हों। अब अपने हाथ को अपने घर की तरफ बढ़ाएं और अगर आप घर से दूर हैं तो अपने घर का तसव्वुर करें और अपने घर की तरफ हाथ बढ़ाएं। अपने दिल से कहें, खुदावन मेरे घर को अपनी खुशी, सुकून और बरकत से भर दे। अब ईमान के साथ अपनी आंखें बंद करें और एक गहरा सांस लें और दुआ शुरू करें। ए हमारे आसमानी बाप, हम तेरे हजूर यस्सु मसीह के मुकद्दस नाम में आते हैं। ए खुदावंद, आज जो बहन या भाई ये दुआ सुन रहा है, तू इसे जानता है, तू इसके घर को जानता है, तू इस घर की हर खुशी, हर आंसू, हर खामोशी, हर परेशानी और हर वो बात जानता है जो शायद इसने किसी इंसान को भी नहीं बताई। ए बाप, आज की ये दुआ खास तौर पर उस शख्स के लिए हो जो अपने घर में दोबारा खुशी देखना चाहता है, जो चाहता है कि उसके घर में सुकून हो, मोहब्बत हो, एक दूसरे के लिए एहतराम हो और तेरे नाम की हजूरी हो। ऐ यस्सु, आज हर सुनने वाले के घर में अपनी हजूरी ले आ। जहाँ बेसुकूनी है वहाँ अपना इत्मीनान दे, जहाँ गम है वहाँ खुशी दे, जहाँ आंसू हैं वहाँ तसल्ली दे, जहाँ नाराज़गी है वहाँ सुलह दे, जहाँ फासले हैं वहाँ मोहब्बत पैदा कर। तेरा कलाम फरमाता है, यूहन्ना 14वां बाब और 27वीं आयत, मैं तुम्हें इत्मीनान दिए जाता हूँ, अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूँ। जिस तरह दुनिया देती है मैं तुम्हें उस तरह नहीं देता। तुम्हारा दिल ना घबराए और ना डरे। ए खुदावन, आज यही इत्मीनान हर सुनने वाले के घर में नाजिल फरमा। आप अपने मुंह से कहें, ऐ यस्सु मेरे घर में अपना इत्मीनान कायम कर। ऐ बाप, जो भाई जो बहन इस वक्त ये दुआ सुन रहा है, इनके घर के हर फर्द के दिल को छू ले। शोहर के दिल को छू, बीवी के दिल को छू, बच्चों के दिल को छू, वालिदैन के दिल को छू, हर एक के दिल को छू। जहाँ एक दूसरे को समझने में मुश्किल है वहाँ समझने का दिल दे, जहाँ एक दूसरे की बात सुनने की कमी है वहाँ सब्र दे, जहाँ गुस्सा जल्द आता है वहाँ तहम्मुल दे। ऐ खुदावन, घर के अंदर बोले जाने वाले अल्फाज को बदल और तमाम अल्फाज को पाकीज़ा बना। सख्त अल्फाज की जगह नरम अल्फाज दे, इल्ज़ाम की जगह समझ दे, गुस्से की जगह मोहब्बत दे, खामोश नाराज़गी की जगह बातचीत दे। या यस्सु, अगर मियाँ बीवी के दरमियान कोई गलत फहमी है तो उसे दूर कर। अगर कोई शौहर दिल में बोझ लिए बैठा है तो उसके दिल को सुकून दे। अगर कोई बीवी खामोशी से आंसू बहा रही है तो उसके आंसू देख और उसे अपनी तसल्ली अता फरमा। मियाँ बीवी के दरमियान नफरत को ख़त्म कर और मोहब्बत को पैदा कर और दोनों को सुकून और इत्मीनान अता कर। तेरा कलाम फरमाता है, पहला करंथियों 13वां बाब 14वीं आयत, मोहब्बत साबर है और मेहरबान
محبت حسد نہیں کرتی، محبت شیخی نہیں مارتی اور پھولتی نہیں۔ اے باپ، ایسی محبت ان کے گھر میں پیدا کر جو صرف الفاظ میں نہ ہو بلکہ عمل میں بھی ظاہر ہو۔ انہیں ایک دوسرے کی قدر کرنا سکھا، ایک دوسرے کی کمزوریوں کو برداشت کرنا سکھا، ایک دوسرے کو معاف کرنا سکھا اور ایک دوسرے کے لیے دعا کرنا سکھا۔ اے خداوند، اگر اس وقت کوئی شخص یہ دعا اپنے شوہر یا اپنی بیوی کو یاد کرتے ہوئے سن رہا ہے تو جانتا ہے کہ اس کے دل میں کیا ہے۔ اے باپ، آج اس رشتے کو چھو لے۔ جہاں صلح کی ضرورت ہے وہاں صلح پیدا کر، جہاں معافی کی ضرورت ہے وہاں معافی دے، جہاں محبت کی ضرورت ہے وہاں محبت بر دے۔ اے یسوع، ان گھروں کو بھی دیکھ جہاں خاندان کے افراد ایک دوسرے سے ناراض ہیں، کوئی بھائی بھائی سے بات نہیں کرتا، کوئی بہن اپنی بہن سے دور ہے، کوئی والد اپنے بچے سے ناراض ہے، کوئی بچہ اپنے والدین سے دل میں شکوہ رکھتا ہے۔ اے خداوند، ان دلوں کو نرم کر۔ جو شخص پہل کرنے سے ڈر رہا ہے اسے ہمت دے، جو معافی مانگنا چاہتا ہے اسے عاجزی دے، جو معاف نہیں کر پا رہا اسے اپنی محبت کا تجربہ عطا فرما۔ اگر آپ کے خاندان میں بھی کوئی ایسا رشتہ ہے جو بحالی کا منتظر ہے تو اس وقت اس شخص کو دل میں یاد کریں۔ نام لینے کی ضرورت نہیں، خدا اسے جانتا ہے۔ اے باپ، اس رشتے کو اپنے ہاتھ میں لے لے۔ اے خداوند، گھر کے بچوں پر بھی اپنا فضل فرما، بچوں کے دلوں کو خوشی دے، انہیں اپنے والدین کی محبت کا احساس ہو۔ والدین کو بھی بچوں کے ساتھ حکمت اور نرمی سے پیش آنے کا فضل دے۔ ایسا گھر بنا جہاں بچے خوف سے نہیں بلکہ محبت سے بات کریں، جہاں انہیں ڈانٹ سے پہلے سمجھا جائے، جہاں انہیں سزا سے پہلے سکھایا جائے، جہاں انہیں دنیا کی چیزوں سے زیادہ محبت اور وقت دیا جائے۔ اے یسوع، گھر کے ماحول کو ایسا بنا کہ بچے تیرے نام کو محبت کے ساتھ جانے اور ان کے دلوں میں ایمان پیدا کر۔ اے باپ، آج ان گھروں کو دیکھ جو مسلسل فکر میں رہتے ہیں۔ کچھ لوگ رات کو بستر پر لیٹتے ہیں لیکن ان کا ذہن مسلسل سوچتا رہتا ہے، گھر کا مسئلہ کیا ہوگا، رشتے کیسے ٹھیک ہوں گے، گھر میں سکون کب آئے گا، جاب کب ملے گی، بیماری کب ختم ہوگی، کل کیا ہوگا۔ اے خداوند، آج ان تمام فکروں کو اپنے ہاتھ میں لے۔ تیرا کلام فرماتا ہے، پہلا پطرس 5واں باب 7ویں آیت، اور اپنی ساری فکر اسی پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہارا خیال ہے۔ آپ اپنے منہ سے کہیں، خداوند، میں اپنی فکر تیرے قدموں میں رکھتا ہوں۔ بہنیں بھی کہیں، اے خداوند، میں اپنی فکر تیرے قدموں میں رکھتی ہوں۔ اے خداوند، ہم تمام اپنی فکریں تیرے قدموں میں رکھتے ہیں، ہمیں تمام فکروں سے آزاد کر اور ہمیں ہماری زندگی میں سکون اور آرام عطا کر۔ اے خداوند، اس بھائی کا، اس بہن کا گھر تیرے ہاتھ میں ہے، اس کا خاندان تیرے ہاتھ میں ہے، اس کے رشتے تیرے ہاتھ میں ہیں، اس کا مستقبل تیرے ہاتھ میں ہے۔ اے یسوع، ان کے گھروں میں رات کے وقت بھی سکون عطا فرما۔ جب یہ سونے جائیں تو ان کے ذہن میں خوف نہ ہو، جب یہ صبح اٹھیں تو ان کے دل میں نئی امید ہو۔ اے خداوند، ہر دن کو نئی رحمت کے ساتھ شروع کرنے کا فضل دے۔ جہاں مسلسل اداسی ہے وہاں خوشی لے آ، جہاں گھر میں ہنسی ختم ہو گئی ہے وہاں دوبارہ مسکراہٹ لے آ، جہاں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے وہاں محبت کے ساتھ ایک دوسرے کے قریب آنے کا سبب پیدا کر۔ اے باپ، گھر کے اندر چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو واپس لے آ، ایک ساتھ کھانے کی خوشی، ایک دوسرے سے بات کرنے کی خوشی، ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے کی خوشی، ایک دوسرے کی کامیابی پر خوش ہونے کی خوشی، اور سب سے بڑھ کر تیرے ساتھ چلنے کی خوشی۔ اے خداوند، کوئی شخص یہ دعا سنتے ہوئے شاید کہہ رہا ہے، کاش میرے گھر میں بھی ایسا سکون آ جائے۔ اے باپ، اس کی اس خواہش کو دیکھ، اگر اس کے گھر میں کوئی خاص مسئلے کی وجہ سے سکون نہیں ہے تو اس مسئلے میں مداخلت فرما۔ جو چیز ان کے بس سے باہر ہے اسے اپنے ہاتھ میں لے۔ جو دل انسان نہیں بدل سکتا اسے تو بدل سکتا ہے، جو رشتہ انسان بحال نہیں کر سکتا تو بحال کر سکتا ہے۔
जो घर आज टूटा हुआ महसूस हो रहा है तो उसे दोबारा जोड़ सकता है। ऐ यीशु, आज से इनके घर के दरवाज़ों पर अपनी सलामती कायम कर, इनके घर के अंदर मोहब्बत कायम कर, इनके ख़ानदान के दरमियान इत्तेहाद कायम कर और हर दिन अपने फजल को बढ़ा। तेरा कलाम फरमाता है, ज़बूर 133 पहली आयत, देखो कैसी अच्छी और खुशी की बात है कि भाई बाहम मिलकर रहें। ए खुदावंद, यही खुशी हर घर में अता फरमा। भाई बहन एक दूसरे के लिए खुशी का सबब बने, वालिदैन बच्चों के लिए बरकत बने, बच्चे अपने वालिदैन के लिए खुशी का सबब बने, शौहर और बीवी एक दूसरे के लिए सुकून का जरिया बने। ए बाप, इनके घरों को लोगों के दरमियान एक गवाही बना कि जहां यीशु मसीह की मोहब्बत है वहां टूटे हुए दिल भी जुड़ सकते हैं। ए खुदावन, मैं ख़ास तौर पर उस शख्स के लिए दुआ करता हूँ जो ये दुआ अकेले सुन रहा है। शायद उसने किसी को नहीं बताया कि उसके घर में क्या हो रहा है। शायद ये सब के सामने मुस्कुराता है लेकिन अंदर से परेशान है। शायद ये अपने खानदान के लिए मजबूत बनने की कोशिश कर रहा है लेकिन खुद थक चुका है। ए खुदावंद, आज इसकी थकन को देख, इसकी आंसू देख, इसकी खामोश दुआ सुन, इसे अपनी हजूरी का ऐसा तजर्बा अता फरमा कि इसे मालूम हो जाए कि ये अकेला नहीं है। यीशु, इसके दिल पर अपना हाथ रख, इसे कह कि घबरा मत, मैं तेरे साथ हूँ। ऐ बाप, इसके घर में एक नई शुरुआत पैदा कर। आज से मोहब्बत का एक नया आगाज शुरू हो, आज से माफ़ी का एक नया आगाज शुरू हो, आज से सुकून का एक नया आगाज शुरू हो, आज से खुशी का एक नया आगाज शुरू हो। अगर आप इस वक्त अपने घर में मौजूद हैं तो अपने घर की तरफ अपना हाथ बढ़ाएं, और अगर आप अपने घर से दूर हैं तो अपनी आंखें बंद करें और अपने दिलो ज़हन में अपने घर को तस्वर करें। अपने हाथ को अपने घर की सिमत बढ़ाएं और ईमान के साथ अपने घर को खुदावंद के हजूर पेश करें। मेरे साथ कहें, ए खुदावंद यीशु, मैं अपने घर को तेरे हाथों में देता हूँ। बहनें भी कहें, मैं अपने घर को तेरे हाथों में देती हूँ। मेरे घर को अपनी मोहब्बत, खुशी, सलामती और बरकत से भर दे। मेरे घर के हर फर्द की हिफाजत फरमा। जहां परेशानी है वहां सुकून दे, जहां नाराजगी है वहां मोहब्बत दे, और जहां कमी है वहां अपनी फराहमी अता फरमा। मेरे घर को अपनी हजूरी का घर बना और कसरत की बरकत दे। सब बोले आमीन। ए खुदावन, जो लोग ये आमीन बोल रहे हैं, इनके घरों पर अपनी रहमत नाजिल फरमा, इनके घरों में खुशी को बढ़ा, इनके दिलों में सुकून को बढ़ा, इनके रिश्तों में मोहब्बत को बढ़ा, इनके खानदान में इत्तेहाद को बढ़ा और इन्हें अपनी हजूरी में कायम रख। ऐ बाप, हम अपने घरों को तेरे सपुर्द करते हैं, हम अपने बच्चों को तेरे सपुर्द करते हैं, हम अपने वालिदैन को तेरे सपुर्द करते हैं, हम अपने रिश्तों को तेरे सपुर्द करते हैं और हम अपने आने वाले कल को भी तेरे हाथ में देते हैं। हम यकीन रखते हैं कि तू हमारे लिए काम कर रहा है। ऐ यीशु, जहां आज घर में आंसू हैं वहां खुशी ले आ, जहां आज बेसुकूनी है वहां इत्मीनान ले आ, जहां आज नाराजगी है वहां मोहब्बत ले आ, जहां आज फासले हैं वहां दिलों को करीब ले आ, जहां आज खौफ है वहां ईमान ले आ, और जहां आज उम्मीद कम है वहां अपनी नई उम्मीद पैदा कर। ए हमारे आसमानी बाप, हमारे घरों को अपनी बरकत से भर दे, हमारे घरों को मोहब्बत का घर बना, हमारे घरों को सुकून का घर बना, हमारे घरों को दुआ का घर बना, हमारे घरों को खुशी का घर बना, और सबसे बढ़कर हमारे घरों को अपनी हजूरी का घर बना। ए खुदावन, हमारे लिए रोजगार के दरवाजे खोल, आमदनी में बरकत दे, कारोबार में बरकत दे, और हर शख्स के हाथ के काम को बरकत दे जो अपने खानदान के लिए मेहनत कर रहा है। ए खुदावंद, ये लोग घर से जाते वक्त आते वक्त मुबारक हों, जिन कामों को हाथ लगाएं कसरत की बरकत पाएं।
اے باپ، جو شخص قرض کے بوجھ میں ہے اسے قرض سے نجات عطا کر، جو روزگار کی تلاش میں ہے اسے روزگار عطا کر، جو اپنے بچوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے پریشان ہے اس کی مدد فرما، اور خداوند ان کی روز کی روٹی اور ہر ضرورت اور ہر ضروری چیز عطا فرما۔ ہم یہ سب کچھ اپنے خداوند، نجات دہندہ اور بادشاہ یسوع مسیح کے مقدس نام میں مانگتے ہیں، آمین آمین آمین۔ اگر یہ دعا آپ کے گھر کے لیے باعث برکت تھی تو کمنٹ میں آمین لکھیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے گھر، خاندان یا کسی خاص مقصد کے لیے دعا کریں تو اپنی پریئر ریکویسٹ کمنٹ میں لکھیں۔ خدا آپ کے گھر کو خوشیوں، محبت، سلامتی اور اپنے اطمینان سے بھر دے، آمین۔ اور آپ لوگوں سے درخواست ہے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری دعائیہ اور کلام کی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچتی رہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔